नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मन सामा रमदाना ईमानन व इहतिसाबन गफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना अपनी रहमतें, सादतें और बरकतें लिए हुए हम पर साया फिगन हो चुका है। यूँ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत हर घड़ी हर लम्हा इंसान पर बरसती है, लेकिन अल्लाह पाक ने अपने बंदों को बख्शने के और उनको अता करने के बहुत सारे बहाने बना रखे हैं और ऐसे लम्हात और ऐसी घड़ियाँ और ऐसे दिन और ऐसे महीने अता किए हैं जिनसे एक इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब पा सकता है, इबादत करके, रियाज़त करके, अल्लाह की अताअत बजा लाकर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कभी अपने बंदों को रजब अता करता है, कभी शाबान अता करता है और कभी रमज़ानुल मुबारक की ये बाबरकत घड़ियाँ अता करता है ताकि उसका बंदा उसके करीब हो जाए, उसका कुर्ब और उसकी रज़ा को पाले। रमज़ानुल मुबारक पूरे साल में एक मरतबा मेहमान बनकर आता है और बहुत सारी रहमतें और बरकतें हमें अता करके वापस चला जाता है। इसीलिए इस हदीस मुबारका में ये इरशाद फरमाया गया कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स ईमान और एहतसाब के साथ रोज़ा रखता है, अल्लाह पाक फरमाता है कि उसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। अब यहाँ पर रोज़ा रखने की जो शर्त लगाई गई है वो ईमान है और एहतसाब है, यानी कि हमारी नीयत खालिस हो, ईमान के साथ रोज़ा रखें, अपने गुनाह, गलतियाँ, कमज़ोरियाँ, सुस्तियाँ और गफलतें जो हैं उनको दूर करने की कोशिश की जाए। पूरा साल इंसान जो गुनाह करता है उन गुनाहों से बचने की इस महीने में कोशिश की जाए और फिर इस महीने में जो प्रैक्टिस हो वो अगले तमाम साल जो है वो जारी और सारी रहे। जिस तरह मर्द हजरात इस माह मुबारक में सलात व तरावी अदा करते हैं, तस्बीहात पढ़ते हैं, अल्लाह का कुर्ब पाते हैं, अल्लाह की रहमतों का नज़ूल के हकदार बन जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह ही ख़वातीन के लिए भी ये भरपूर मौका होता है कि वो अल्लाह का कुर्ब पाएँ, अल्लाह का ज़िक्र करें, अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह की अताअत बजा लाएँ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपना कुर्ब अता फरमाएगा। इसी तरह ख़वातीन के लिए भी ये भरपूर मौका है कि वो अल्लाह का कुर्ब पाएँ, इबादत करें, रियाज़त करें और अल्लाह की रज़ा की हकदार बन जाए। लेकिन अमूमी तौर पर माशरे के अंदर एक ख़वातीन के अंदर एक सोच और एक फ़िक्र पाई जाती है कि जब वो रमज़ानुल मुबारक आ जाता है और वो घर के काम काज में और सहरी और अफ्तारी बनाने में अपने आप को इस कदर मसरूफ़ कर लेती हैं कि उनकी तमाम नमाज़ें भी सहरी और अफ्तारी की नज़र हो जाती हैं और इबादत और अज़कार भी उनके रह जाते हैं। तो अपने इस काम को इस तरीके से मुनज़्ज़म किया जाए कि इबादत के वक्त इबादत की जाए और सहरी और अफ्तारी के वक्त अपनी ये ज़िम्मेदारियाँ भी पूरी की जाएँ ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा को हासिल किया जा सके। ऐसा ना हो कि हम अपने आप को दुनियावी मामलात में इस कदर उलझा लें कि ये महीना जो अपनी रहमतें और बरकतें लेकर आया है, इस महीने से हम बजाय फ़ायदा उठाने के नुकसान उठा लें। इसमें कोई शक नहीं है कि सहरी बनाना भी इबादत है, अफ्तार करवाना भी इबादत है। और सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि वो ख़वातीन जो कि दूसरों को खाना खिला देती हैं वो भी, और उस खाने पे जो मर्द खर्च करता है या जो ख़जानची होता है, ये सब बराबर के हकदार होते हैं कि अल्लाह पाक इनको एक जैसा अजर अता फरमाता है। तो सहरी भी इबादत हुई, अफ्तारी भी इबादत हुई। तो लेकिन बाकी जो हमारे जो फ़राइज़ हैं, हमारे जो वाजिबात हैं और इस महीने में जो अल्लाह की रहमतें बरसती हैं उनको हम ज़ाया ना करें और ग़ीबत से, चुगली से परहेज़ किया जाए। ये माह मुबारक जब आता है तो हमारे लिए एक बहुत बड़ा सबक भी होता है, वो ये कि इस महीने में हम सब एक दूसरे के लिए सरापाए रहमत और सरापाए शफ़क़त बन जाएं, एक दूसरे की ज़रूरतों का ख़याल रखें। अपने तमाम मुसलमान बहन और भाई और हमारे इर्द गिर्द हमारे माशरे के अंदर जो कोई मजबूर हैं, बेकस हैं, जो बेवा ख़वातीन हैं, जो ऐसे लाचार लोग हैं कि जिनको वो सहूलतें या वो खाना पीना मुयस्सर नहीं है जो हमें मुयस्सर है, तो उनकी उन ज़रूरतों को भी पूरा किया जाए और उसका ख़याल रखा जाए। और ख़ुसूसन हर तरह के गैर ज़रूरी रस्म व रवाज से जो है वो परहेज़ किया जाए, झूठ से बचा जाए, ग़ीबत से बचा जाए, चुगली से बचा जाए।
حسد سے، کینہ سے، دغابازی سے، جھگڑے سے بچا جائے۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو روزے کو خراب کرتی ہیں، کیونکہ یہی چیز بیان کی گئی ہے نا کہ روزہ جو ہے ایمان کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ رکھنا ہے۔ اور اگر روزہ رکھ کر بھی جھوٹ بولیں، روزہ رکھ کر بھی غیبت کریں، روزہ رکھ کر بھی حسد کریں، یا دوسرے سے جھگڑا کریں، یا فضول گوئی کریں، تو پھر روزے کا اصل مقصد جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ ہمارے معاشرے کے اندر سے جس طرح باقی عبادات میں سے روح نکل چکی ہے، بالکل اسی طرح روزہ بھی زیادہ تر بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ نہیں رہ گیا۔ ہمارے معاشرے کے بہت سے لوگ روزہ رکھتے ہیں، بھوک اور پیاس سارا دن برداشت کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ چاہے وہ خواتین ہوں چاہے وہ مرد ہوں، وہ ان گناہوں میں بھی ملوث رہتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنا روزہ ضائع کر دیتے ہیں۔ حضرت علی شیر خدا کے پاس ایک شخص آیا، اس نے جھوٹ بولا۔ حضرت علی نے فرمایا کیا تمہارا روزہ ہے؟ اس نے کہا جی ہاں میرا روزہ ہے۔ تو حضرت علی نے فرمایا پھر جا کے تم روزہ افطار کر لو، کیونکہ تمہارا اب روزہ نہیں ہے۔ تو ایک جھوٹ بولنے سے روزہ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اور اللہ رب العزت کا اتنا کرم ہے کہ وہ رب فرماتا ہے کہ جب میرا بندہ روزہ رکھتا ہے تو اس کے لیے دو خوشیاں ہیں۔ ایک خوشی وہ ہے جو اس وقت افطار کے وقت اس کو دی جاتی ہے کہ جب وہ سارا دن بھوکا پیاسا رہتا ہے، بھوک برداشت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے، اور جب شام کو دسترخوان پر بیٹھتا ہے تو انواع و اقسام کے کھانے دیکھ کر اور اس سے فائدہ اٹھا کر لطف اندوز ہوتا ہے۔ ایک خوشی اس وقت اس کو ہوتی ہے، اور دوسری خوشی اس کو میں قیامت کے دن عطا کروں گا، اپنا دیدار عطا کر کے، جو نعمت عظمیٰ ہوگا۔ اللہ رب العزت کا دیدار حشر کے دن جنت میں جو ہے وہ نعمت عظمیٰ کے طور پر جو ہے وہ ہوگا۔ جس طرح ایک شہید اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہوتا ہے، اس کی روح قفس سے انصری سے پرواز کر رہی ہوتی ہے، تو اس وقت اس کو اللہ کا دیدار نصیب ہو رہا ہوتا ہے۔ جب وہ جنت میں چلا جاتا ہے تو پھر وہ رب کائنات پوچھتا ہے کہ بتاؤ میری اس جنت میں کوئی کمی تو نہیں ہے؟ تو وہ شہید جو ہے ایک اضطراب کی کیفیت میں اور ایک بے چینی کی کیفیت میں یہ کہتا ہے کہ مالک تیری اس جنت میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے سوائے ایک کمی کے۔ اور پوچھا جاتا ہے کہ وہ کمی کیا ہے؟ تو جواب آتا ہے کہ اے مالک جس وقت میں شہید ہو رہا تھا اور میری روح نکل رہی تھی، اس وقت جو تو نے اپنا دیدار مجھے عطا کیا، اور وہ حلاوت، وہ لذت، وہ کیفیت یہاں نصیب نہیں ہے، تو مجھے پھر زندگی عطا کر تاکہ میں پھر دوبارہ شہید ہو کے تیری بارگاہ میں آؤں اور وہی کیفیات اور وہی لمحات مجھے نصیب ہوں، میں پھر واپس آؤں تو پھر مجھے واپس بھیج، میں پھر شہید کیا جاؤں۔ تو یہ ایک شہید کی جو خواہش ہوتی ہے کہ بار بار اس کو شہادت ملے اور اللہ کے لذت، اللہ رب العزت کے دیدار کی لذت اس کو بار بار نصیب ہو، تو اللہ پاک یہی روزہ دار کے لیے اس کے حصے میں لکھ رہا ہے کہ اے میرے بندو تم میرے لیے روزہ رکھو اور اس کا میں ہی تمہیں اجر عطا کروں گا، اور اس کا اجر جو ہے وہ دیدار ہوگا، اللہ رب العزت کا دیدار، جس کی تمنا جو ہے ایک شہید کر رہا ہے۔ تو ہم کیوں نہ اس رمضان المبارک کے مہینے سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے پورے سال کے جو مصروفیات ہیں ان میں سے وقت نکال کر ان مصروفیات کو کم کر کے اس مہینے کی ایک ایک گھڑی اور ایک ایک لمحہ اس میں اللہ سے دعائیں مانگیں، مناجات کریں، راتوں کو اللہ کے ہاں گڑ گڑائیں، نمازیں ادا کریں، نوافل ادا کریں، قیام اللیل کریں، اپنے آنسو بہائیں، اللہ سے اپنے سابقہ گناہوں کی بخشش مانگیں، مغفرت مانگیں۔ بے شک اللہ رب العزت بڑا رحیم اور کریم ہے، اسی لیے تو اس نے اپنے بندوں کو یہ نعمتیں دے رکھی ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کے حال پہ کرم فرمائے اور ہمیں ساری عبادات کی روح کو اور اس کے مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔